सवाल: वो कौन सा पत्थर है जो पानी में नहीं डूबता और ना ही आग में गर्म होता है? जवाब है हजरे अस्वद। सवाल: कौन सा अमल करने वाली लड़की जिन्नात को ज्यादा पसंद होती है? जवाब है बेपर्दा और नापाक रहने वाली। सवाल: सोने से पहले क्या पढ़ने से सुबह तक शैतान इंसान के करीब नहीं आता? जवाब है आयतल कुर्सी पढ़ने से। सवाल: बताइए कि किस चीज की चाहत ने इंसान को गाफिल कर दिया है? जवाब है ज्यादा की लालच ने। सवाल: क्या आपको मालूम है कि जन्नत की हूर किस सहाबी के इंतजार में है? जवाब है हजरत ज़ैद बिन हारिस रजी अल्लाह तआला अन्हु के इंतजार में। सवाल है: मजाक में कौन सा अमल करने से कब्र में एक बिच्छू पैदा हो जाता है? जवाब है गाली देने से। सवाल: वो कौन सा नेक अमल है जिसका सवाब मरने के बाद भी जारी रहता है? जवाब है सदका जारिया। सवाल: बताइए कि दज्जाल का दुनिया में कितने दिन तक फसाद जारी रहेगा? जवाब है 40 दिन तक। सवाल: वो कौन सी सूरह है जिसकी तिलावत दज्जाल के फितने से बचाएगी? जवाब है सूरह कहफ की तिलावत। सवाल: क्या मरने वाले को पता चलता है कि किसी ने इसके लिए दुआ की है? जवाब: जी हाँ, इसको बताया जाता है। सवाल: बताएं कि वो कौन सी नमाज है जिसको पढ़ने से मुसीबत आती है? जवाब है दिखावे की नमाज। सवाल: क्या आप जानते हैं कि नशा करने वालों को जहन्नम में क्या पिलाया जाएगा? जवाब है दोज़खियों का पसीना। सवाल: बताएं कि वो कौन सा इंसान है जिसके लिए मगफिरत की दुआ करना मना है? जवाब है मुशरिक के लिए। सवाल: क्या आप जानते हैं कुरान मजीद की किस सूरत को उम्मुल किताब कहा जाता है? जवाब है सूरह फातिहा को। सवाल: वो कौन सी मखलूक है जो इंसानों के दिलों के हाल जान लेती है? जवाब है आमाल लिखने वाले फरिश्ते। सवाल: दिल के घबराहट दूर करने के लिए कौन सी सूरत पढ़नी चाहिए? जवाब है सूरह अलम नशरा पढ़नी चाहिए। सवाल: बताइए कि सबसे बदतरीन झूठ कौन सा है? जवाब है बदगुमानी करना। सवाल: कौन सी सूरत इंसान को हासिदों के हसद से बचाती है? जवाब है सूरह फलक। सवाल: जो इंसान मुसलमान होकर इस्लाम से फिर जाए इसे क्या कहा जाता है? जवाब है मुर्तद कहा जाता है। सवाल: मैदान हश्र में कौन से लोग ज्यादा भूखे रहेंगे? जवाब है दुनिया में ज्यादा खाने वाले लोग। सवाल: कौन सा अमल शैतान के चेहरे को स्याह कर देता है? जवाब: रोजा रखना शैतान के चेहरे को स्याह कर देता है। सवाल: जन्नत में मर्दों को हूरें मिलेंगी तो औरतों को क्या मिलेगा? जवाब: जो दुनिया में इनका शौहर होगा। सवाल: माँ के साथ बदसलूकी करने वाले की कौन सी चीज कम हो जाती है? जवाब है उम्र कम हो जाती है। सवाल: जो शख्स कुरान अटक अटक कर पढ़ता है उसके साथ क्या मामला होगा? जवाब है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स कुरान अटक अटक कर पढ़ता है और इसको पढ़ने में मशक्कत होती है तो इसके लिए दुगना अजर है। सवाल: क्या आप जानते हैं कि रोजेदार के लिए कौन सी दो खुशियां हैं? जवाब: रोजेदार को दो खुशियां हासिल होती हैं। एक इस वक्त जब वो अफ्तार करता है तो खुशी महसूस करता है और दूसरी जब वह अपने रब से मुलाकात करेगा तो रोजे का सवाब देखकर खुश होगा। सवाल: क्या इंसान के चाहने से कोई भी चीज़ मिल जाती है?
جواب سورہ کوثر میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اور تمہارے چاہنے سے کچھ نہیں ہوتا جب تک اللہ رب العالمین نہ چاہیں۔ سوال، روزہ فرض ہونے کی کیا وجہ ہے؟ جواب، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب رمضان کے کچھ دن غار حرا میں گزارے تھے، اس وقت دن میں کھانا نہیں کھاتے تھے۔ ان دنوں کی یاد تازہ کرنے کے لیے روزہ فرض کیے گئے۔ سوال، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے والدین کے انتقال کے بعد ان کی قبر پر کتنی دیر بیٹھنے کا حکم دیا؟ جواب، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تمہارے والدین کا انتقال ہو جائے اور جب ان کو دفنایا جائے تو ان کو دفن کر کے ان کی قبر کے قریب بیٹھ کر اللہ پاک کا ذکر اتنی دیر تک کرو جتنی دیر ایک اونٹ کو ذبح کر کے تقسیم کیا جاتا ہے، کیونکہ جب دفن کیا جاتا ہے تو میت اس طرح پریشان ہوتی ہے جس طرح ایک آدمی سمندر کی لہروں کے بیچ میں ڈوب رہا ہو۔ جب اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے تو میت پریشان نہیں ہوتی، خوش ہوتی ہے کہ میری اولاد نے میرا حق ادا کر دیا ہے۔ سوال، چھپ کر نکاح کرنا کیسا ہے؟ جواب ہے، چھپ کر نکاح نہیں، چھپ کر چوریاں ہوتی ہیں۔ چھپ کر نکاح کرنا غلط ہے۔ چھپ کر نکاح کرنے کا بڑا نقصان یہ ہوتا ہے کہ مرد جب بدلتا ہے تو وہ لڑکی کو چھوڑ دیتا ہے اور لڑکی کچھ بھی نہیں کر سکتی کیونکہ اس کے پاس اب کوئی ہے ہی نہیں، کیونکہ اس نے چھپ کر نکاح کیا ہے۔ اس لیے نکاح اپنے ماں باپ کی رضامندی سے سب کے سامنے کریں۔ سوال، کیا عورتیں اذان سے پہلے نماز پڑھ سکتی ہیں؟ جواب، اگر اذان نہیں ہوئی ہے لیکن نماز کا وقت ہو گیا ہے تو عورتیں اذان سے پہلے نماز پڑھ سکتی ہیں۔ سوال، کون سی نماز پڑھنے سے سمندر کی جھاگ کے برابر گناہ ہوں تو بھی معاف کر دیے جاتے ہیں؟ جواب، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو چاشت کی 2 رکعت پڑھنے کا اہتمام کرتا ہے اس کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں اگرچہ سمندر کے جھاگ کے برابر ہوں۔ سوال، کون سی سورت پڑھ کر سونے سے خواب میں مرحوم والدین کی زیارت ہوتی ہے؟ جواب، سورہ التکاثر۔ سونے سے پہلے 4 رکعت نفل نماز اس طرح ادا کریں کہ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ التکاثر کو پڑھیں اور پھر درود پاک پڑھتے پڑھتے اور جس مرحوم سے ملاقات کرنی ہو اسے یاد کر کے سو جائیں۔ کسی کو پہلی رات تو کسی کو چند راتوں کے بعد خواب میں اس مرحوم کو دکھا دیا جاتا ہے۔ سوال، جنت کے دروازوں میں سے بہترین دروازہ کون سا ہے؟ جواب، حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرماتے ہوئے سنا، باب جنت کے دروازوں میں سے بہترین دروازہ ہے، چنانچہ تمہیں اختیار ہے خواہ اس کی نافرمانی کر کے اور دل دکھا کے اس دروازے کو ضائع کر دو یا اس کی فرما برداری اور اس کی راضی کر کے اس دروازے کی حفاظت کرو۔